खामोशियां भी बोलती हैं। खामोशी जब टूटती है तो एक बांध सा टूट जाता है समझो, और फिर उसमें सब कुछ बह जाता है। अल्लाह ताला जब ऐसे लोगों से कुव्वते गोयाई छीन लेता है और जब फिर नवाजता है तो शायद उस पर भी लोग बजाय शुक्र अदा करने के इस तजस्सुस में पड़ जाते हैं कि ये सब हुआ तो हुआ कैसे। हमारा ये मानना है बिलाशुबा अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है और अल्लाह ही है जो बेनियाज है। जब नवाजता है तो किसी में मजाल नहीं कि उसके नवाजने को रोक सके। ऐसी ही एक कहानी एक ऐसे बच्चे की है जिसका नाम उबैद था। ये पैदाइशी तौर पर बोलने से माजूर था। इसकी समात तो अच्छी थी, इसको सुनाई देता था, लेकिन ये बोलने से कासिर था। जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ती जा रही थी, इसके माँ बाप को इस चीज़ का एहसास हो चुका था कि उबैद बोल नहीं सकता, वरना वो शायद यही समझते थे कि ये रोता है और बस रोता ही रहता है। जब आहिस्ता आहिस्ता दिन बढ़ते गए, उसकी माँ को इस चीज़ का एहसास होने लगा कि मेरा बच्चा सुन सकता है, जैसे वो हमारी बातों पर तवज्जो देता है, घर पर कोई आहट हो चौंक जाता है, इशारों से बताने की कोशिश भी करता है, लेकिन बोलता नहीं। ये कैसा दुख था जिससे उसकी माँ आयमा गुजर रही थी, और अल्लाह पाक ने उनको ये औलाद कई सालों बाद दी थी, लेकिन वो भी बोलने से माजूर। इस तकलीफ के चलते ही अचानक आयमा के शौहर ने एक और घर ले लिया था। वो घर उनको छोड़ना पड़ा क्योंकि वो रेंट पर ही था और उसका किराया बहुत ज़्यादा था। अब जो उन्होंने मकान लिया उसके नज़दीक ही एक कब्रिस्तान था। शुरू शुरू में तो आयमा का वहाँ दिल नहीं लगता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसे वहाँ के माहौल और खामोशी की आदत हो गई। और उसकी आदत की सबसे बड़ी वजह उसके बेटे की भी तो खामोशी थी। वो किससे बोलती? उसका शौहर टेलर था, सुबह जाता रात को आता, और वो अकेले ही अपने बेटे के साथ इस खामोशी के सफ़र में जी रही थी और अल्लाह ताला से दुआएं करती, काश मैं अपने बेटे की आवाज़ सुनूं, काश कि मैं एक दफ़ा अपने बेटे को माँ कहते हुए सुनूं। इसी तकलीफ़ के साथ दिन रात गुजर रहे थे। उबैद की उम्र इस वक्त 5 साल के लगभग थी। ये भी एक शाम थी जब अचानक लाइट चली गई। शायद के ट्रांसफार्मर को कुछ हो गया था। काफ़ी देर हो गई लाइट ना आई थी कि जब आयमा का दिल घबराने लगा। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला ही था कि पीछे पीछे उबैद भी आ गया। वो अपनी अम्मी को सवालिया नज़रों से देख रहा था और दामन पकड़कर खड़ा था। कुछ नहीं हुआ उबैद, आ जाएगी लाइट। आयमा ये बात जानती थी। उबैद अंधेरे से डरता है और इस हद तक डरता है कि अपनी माँ का दामन ही नहीं छोड़ता, क्योंकि ये जो पिछले घर में रहकर आए थे वहाँ लोड शेडिंग बहुत होती थी, लेकिन यहाँ कब्रिस्तान नज़दीक था, हॉस्पिटल था, लिहाजा यहाँ लाइट जाती ही ना थी। रेंट थोड़ा ज़्यादा था लेकिन अच्छा था। इस घर में 4 कमरे थे जिसमें आयमा और उबैद बहुत मज़े से रहते थे। आयमा उबैद से कहकर अंदर चली गई, बेटा यहीं बैठे रहना, तुम्हें गर्मी लगती है। मैं तुम्हारे अब्बू से कहकर यहाँ पर भी पंखे और लाइट का इंतज़ाम कर लूँगी। पुरानी बैटरी जो स्टोर में रखी है वो निकलवा लूँगी। आज ऐसा हुआ है, अगर आइंदा ऐसा हुआ तो। वो मोबाइल की टॉर्च से रोशनी करती हुई अंदर किचन में चली गई।
غالباً کھانا بنانے میں مصروف تھی۔ کافی دیر ہو گئی تھی، اسے بھی خیال نہ آیا کہ عبید باہر ہے یا اندر۔ وہ کوفتے پکا رہی تھی۔ جب خاصی دیر ہو گئی پھر اسے اچانک ہوش آیا کہ باہر جا کر دیکھوں عبید اندر آ گیا ہے یا اب تک باہر بیٹھا ہے۔ جیسے ہی ایما باہر دروازے تک پہنچی تو وہ حیران ہو گئی کہ عبید اب تک باہر دروازے پر ہی بیٹھا تھا اور کچھ اس انداز میں بیٹھا تھا کہ جیسے کتنا خوش ہو۔ کیا ہوا عبید، کیوں مسکرا رہے ہو؟ عبید نے ایک چھوٹی سی ہنسی پاس کی اور بولا، یہاں میرے ساتھ 3-4 دوست اور بھی ہیں۔ غالباً یہ ایک ایسی بات تھی جس نے ایما کو چونکا دیا۔ وہ تھوڑا گھور گھور کے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ پوری گلی میں ایک سناٹا، اور تھوڑا آگے بڑھ کر دیکھا تو سامنے جاتا ہوا روڈ قبرستان کا تھا۔ کہاں ہیں بچے؟ عبید، کن کے ساتھ کھیل رہے ہو؟ عبید ایک دم سامنے دیکھنے لگا لیکن کچھ نہ بولا۔ اچھا چلو اندر چلتے ہیں، شاید کہ چلے گئے ہوں گے کھیلتے ہوئے۔ تمہارے دوست ہیں وہ؟ عبید نے حامی میں سر ہلایا اور پلٹ کر پھر سے دیکھا، ایک خوبصورت سی اسمائل پاس کی اور اندر چلے گئے۔ تھوڑی ہی دیر نہ گزری تھی کہ عبید کے ابو بھی آ گئے۔ ان کا نام اعجاز تھا۔ آج عبید بہت خوش لگ رہا ہے، سب خیر تو ہے؟ جی آج لائٹ نہیں ہے، اچانک ابھی آئی ہے۔ آپ کو اچھا لگے تو بیٹری نکال دیجئے گا، ایسا نہ ہو کہ آئندہ پھر لائٹ چلی جائے۔ عبید 1.5 گھنٹے سے گلی میں بیٹھا ہوا تھا دروازے پر اور یہ اندر بھی نہیں آئے موصوف، اور جب میں اس کو لینے گئی تو خوب خوش ہو رہا تھا۔ ہے بھائی عبید، ایسی بات ہے۔ عبید نے اپنے پاپا کو بھی اجازے سے بتایا کہ میرے 2-3 دوست تھے، ہم وہاں کھیل رہے تھے اور وہ مجھ سے باتیں کرتے اور میں ان سے باتیں کرتا۔ اعجاز بہت زیادہ خوش ہو گیا یہ سن کر۔ چلو عبید کے یہاں دوست تو بنے؟ اعجاز نے پوچھا۔ وہ دوست کیسے تھے؟ عبید نے بتایا، بہت ہی پیارے، اور مجھے انہوں نے چیزیں بھی کھلائی ہیں۔ ایما بہت حیرانی سے عبید کی بات سن رہی تھی کیونکہ اسے تو کوئی اندر آواز آئی ہی نہ تھی، لیکن ایک دم سے اداس ہو گئی کہ ہاں اس کا بیٹا تو بول ہی نہیں سکتا تو آواز کیسے آتی، اور وہ اتنی زیادہ ساؤنڈ کرتا بھی نہ تھا کیونکہ وہ خود اس اداسی سے جوجھ رہا تھا۔ کچھ دن گزر گئے تھے۔ اب تو عبید روز شام کو عصر مغرب کے بعد دروازہ کھلواتا اور وہاں جیسے ہی رات گہری ہونے لگتی جب تک بیٹھا رہتا، یہاں تک ایما اس کو زبردستی اندر لاتی۔ اس بات سے ایما خاصی پریشان رہنے لگی تھی کہ وہ دوست کہاں ہیں جو اسے دکھائی بھی نہیں دیتے لیکن وہ خوش رہتا ہے۔ وہ اکثر اعجاز سے کہتی کہ اعجاز، اس کے کون سے دوست ہیں جن کے بارے میں یہ بتاتا ہے، جبکہ اس علاقے میں تو اس وقت کوئی بچہ باہر بھی نہیں آتا، سب کے اکثر ٹیوشنز ہی ہوتے ہیں۔ اعجاز بھی تھوڑا پریشان ہوا لیکن بولا، ہمارا عبید خوش ہے، ہم اسی میں خوش ہیں، تم بھی زیادہ تحقیق میں نہ جاؤ، اور جیسا عبید کہتا ہے شام کو باہر دروازے پر بیٹھنے کا تو چھوڑ دیا کرو، یہ دروازہ چھوڑ کر تو کہیں نہیں جاتا نا۔ ہاں بس کوشش یہ کیا کرو کہ تم بھی اس وقت تھوڑا اندر اس پر نگاہ رکھا کرو۔ ٹھیک ہے، کل سے میں یہی کروں گی۔ عبید بہت ہی زیادہ خاموش طبیعت بچہ تھا۔ وہ تنہا ہونے کے باوجود اپنی ماں کو بالکل بھی نہیں چھوڑتا تھا۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک روز وہ یوں ہی گلی میں بیٹھا تھا، سناٹا تھا۔ اچانک اس کے ہنسنے کی آواز اندر آئی جو کہ شاید ایما نے پہلی دفعہ سنی تھی۔ وہ پاس ہی کیاریوں میں لگی گملوں میں پانی دے رہی تھی۔ اس نے فوراً بھاگ کر دروازے کے پاس دیکھا تو اس کا بیٹا کسی اندھے کی مخلوق کے ساتھ کھیل رہا تھا اور اس طریقے سے وہ حرکت کر رہا تھا جیسے کسی سے بات کر رہا ہو، اور سن کر باقاعدہ ہنس رہا تھا۔ اس بات نے ایما کو خاصا ڈرا دیا۔ 2-3 منٹ گزرے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر
عبید کو دروازے کے اندر کرا اور اشارے میں پوچھا تم کس سے بات کر رہے تھے؟ عبید نے کہا میرے ساتھ میرے 2 دوست اور تھے، آپ بلا وجہ مجھے اندر لے آئیں، دروازہ کھولو مجھے باہر جانا ہے، جبکہ ایما اسے اندر لے گئی تھی۔ ایما خاصی پریشان ہو گئی تھی، عبید کس کے ساتھ کھیل رہا تھا، لیکن عبید نہ مانا۔ وہ واپسی باہر صحن میں آ گیا اور پودوں کے پاس جا بیٹھا۔ پھر وہاں پر جا کر اس نے ہنسی مذاق شروع کر دیا۔ ایما کو پھر سے اس کی ہنسی کی آواز آنے لگی۔ اس کی ہنسی، اس کی معصوم کھلکھلاہٹ نے ایما کا دل نچوڑ کے رکھ دیا تھا۔ ایما کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ وہ یہی سوچ رہی تھی، کاش یہ مجھے ماں کہتا، کاش یہ اپنی ہر بات مجھے بتاتا، اپنی چھوٹی چھوٹی شکایتیں مجھ سے کرتا، میرا بچہ۔ وہ یہی باتیں دربار سے ٹیک لگا کے سوچ رہی تھی کہ اچانک عبید کے پیر میں چوٹ لگی اور وہ رونے لگا۔ ایما جیسے اس تک پہنچی، اس سے پہلے کہ ایما اس تک پہنچتی، یکدم اس کی چوٹ آنکھوں دیکھے غائب ہو گئی تھی۔ اس بات نے ایما کو چونکا دیا۔ عبید بھی ایک دم سیریس ہو کے بیٹھ گیا۔ ایما نے عبید کو گود میں اٹھایا، اپنے روم میں لے آئی۔ بستر پر لٹانے کے بعد وہ کچن میں اپنے کام نمٹانے چلی گئی تھی کہ ایک دم اسے پھر ایک زبردست خوشبو سی آنے لگی۔ وہ سونگھتے سونگھتے اسی روم تک جا پہنچی جس میں وہ عبید کو لٹا کر آئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ عبید مٹھائیاں کھا رہا تھا۔ اس نے فوراً اپنے شوہر اعجاز کو فون کیا کہ آپ جلدی گھر پہنچیے، جو بھی ہے فوراً آ جائیے کام چھوڑ کر۔ جیسے ہی اعجاز گھر میں داخل ہوا، وہ اس کو لان سے لیتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف آئی جہاں عبید پرسکون نیند سو رہا تھا۔ اعجاز کو تمام باتیں بتائیں اور پھر آخر میں وہ مٹھائی کی پلیٹ بھی دکھا دی۔ اعجاز بھی چونک گیا تھا کہ اتنی عمدہ قسم کی مٹھائی، جو کہ اعجاز نے بھی کھائی اور بعد میں حیران بھی ہو گیا کہ یہ ہمارے گھر میں کون رکھ گیا ہے۔ اعجاز پھر کام پر نہ گیا، وہ عبید کے جاگنے کا انتظار کرنے لگا۔ عبید لگ بھگ 8 بجے جاگا۔ بہت پیار سے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ یہ کہاں سے آئی۔ عبید نے تب بتایا کہ میرے فرینڈز مجھے دے کر گئے تھے گھر میں، مجھے چوٹ جو لگی تھی۔ ایما بہت برا ڈر گئی تھی۔ اس نے ڈر کر اعجاز کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ دوست کہاں ہیں، ہمیں بتاؤ گے؟ عبید نے بولا ہاں۔ عبید نے ہاتھ پکڑا اور باہر کی جانب چل پڑا۔ وہ 4.5 سال کا معصوم سا بچہ۔ اعجاز نے دروازہ کھولا اور باہر روڈ پر سامنے قبرستان کی طرف اشارہ کرنے لگا۔ اعجاز کے اب رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اعجاز نے عبید کو گود میں اٹھایا اور اندر آ گیا۔ معاملہ بہت گہرا لگتا ہے، میں ابھی کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکتا، مجھے اب کل کام سے چھٹی کرنی ہوگی، تبھی دیکھوں گا عبید کی ایکٹیویٹیز کے عبید آخر کیا کرتا ہے، اور تمہاری پریشانی کس حد تک درست ہے۔ ایما اور اعجاز ایک دوسرے سے کافی دیر تک اپنے بیٹے عبید کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ اسی اثنا میں سارا ٹائم گزر رہا تھا کہ پھر سے شام کے 5 بجے اور ایما نے گھڑی کی طرف نظر گھمائی اور پھر اعجاز کو دیکھا۔ اب آپ دیکھیے گا اعجاز کہ کس طریقے سے عبید باہر جائے گا اور مجھے ضد کرے گا دروازہ کھولو، مجھے گلی میں کھیلنا ہے، اور پھر آپ سارا تماشا دیکھیے گا۔ ابھی ایما نے یہ بات کی ہی تھی کہ عبید کھیلتے کھیلتے ایک دم سے اٹھا، اپنی امی کا ہاتھ پکڑا اور باہر کی طرف آ گیا۔ دروازے کی طرف اشارہ کرنے لگا کہ اسے کھولو۔ پیچھے پیچھے اعجاز بھی تھا۔ ایمن نے جیسے ہی دروازہ کھولا، عبید فوراً دروازے کے باہر ایک سائیڈ ہو کر بیٹھ گیا۔ بہت زیادہ خوش تھا اور سامنے سے اسے اندیکھی مخلوق جو صرف عبید ہی دیکھ پا رہا تھا، ایما اور اعجاز عبید کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے جیسے کہ اسے سامنے سے کوئی چلتے ہوئے لوگ دکھائی دے رہے ہوں، جو کہ ایما اور اعجاز کو تو دکھائی نہیں دے رہے تھے۔
एजाज ने आयमा की तरफ बहुत हैरानी से देखा और एकदम दोनों पीछे हो गए। थोड़ी देर ही ना गुजरी थी कि उबैद की फिर से खिलखिलाने की आवाजें आने लगीं। अब तो एजाज दिल बर्दाश्ता हो गया कि उसके बेटे की हंसी कितनी प्यारी है। उसकी आंखों में आंसू भी आ गए। लेकिन आयमा ने एजाज को संभाला कि इस मसले का हल देखें, ये किसके साथ खेल रहा है जो कि हमें नहीं मालूम। एकदम जैसे ही एजाज बाहर आया, उबैद का चेहरा एकदम सपाट हो गया, जैसे वो किसी को ढूंढ रहा हो। उबैद को गोद में उठाया और अंदर ले आया। वाकई में कोई नादीदा हस्ती थी जो उबैद के साथ खेलती थी। और फिर वो मिठाई। अब तो एजाज बेपनाह परेशान हो गया। उसने आनन फानन फैसला लिया और बोला, आयमा, मैं जल्द ही कोई मकान देखूंगा और हम यहाँ से चले जाएंगे। दोनों बहुत ज्यादा फिक्रमंद थे। एजाज को रात को एक अजीब सा ख्वाब आया था जिसमें उसने एक नादीदा हस्ती देखी जिसके हाथों में कुछ तहाइफ थे और वो एजाज से कह रहे थे कि मेरा बेटा तुम्हारे बेटे का दोस्त है, यहाँ से मकान खाली करने की कोई ज़रूरत नहीं। हम मुसलमान और नेक जिन हैं और हमारा ये मानना है कि जब हम किसी को नहीं सताते तो कोई हमें क्यों सताएगा। भाई एजाज, आप बेफिक्र रहिए। आप जब तक यहाँ हैं खैरियत के साथ रहिए और जब यहाँ से चले जाएंगे तो हम वादा करते हैं कि मैं अपने बेटे को आपके बेटे के पीछे नहीं आने दूंगा। लेकिन कोशिश ये करिए कि मेरे बेटे का भी दिल नहीं लगता आपके बेटे के बगैर। मैं बहुत मजबूरी में आकर आपको ये बात बता रहा हूँ कि अगर आपको अच्छा लगे कुछ वक्त मेरे बेटे के साथ और गुजार लेने दीजिए। इसके बदले में मैं आपका एक काम आसान कर दूंगा। आप यकीन मानिए मुझे दुआएं देंगे, लेकिन मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि जब तक आपका बेटा बालिग नहीं हो जाता आप इसी मकान में रहिए और आपसे कोई ये मकान खाली भी नहीं कराएगा। लेकिन शर्त यह है कि मेरे बेटे से आप अपने बेटे की दोस्ती नहीं तोड़ने देंगे, वरना आप सोच भी नहीं सकते हम क्या कर सकते हैं। हम चाहे तो आपके बेटे को अपने साथ ले भी जा सकते हैं, लेकिन हम बहुत ज़्यादा रहमदिल जिन्नात हैं, वरना जिन छोड़ते नहीं। ये कहकर वो मखलूक तो गायब हो गई थी। एजाज की आँख खुल गई और एजाज काफ़ी देर तक इस ख्वाब को सोचता रहा। ख्वाब तो ख्वाब होते हैं, ये कैसा ख्वाब था? कोई मैसेज या कोई पैगाम? कुछ समझ नहीं आ रहा था। रात उसने आंखों में काटी। जब आयमा उठी, नाश्ता बनाने लगी। उसके बाद आयमा ने एजाज से कहा कि आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं, घर भी मिल जाएगा और आहिस्ता आहिस्ता मैंने पैकिंग भी शुरू कर दी है और उबैद को भी तो देखना होता है। आयमा बेगम, हम कहीं नहीं जा रहे। फिर रात वाला ख्वाब आयमा को सुनाया। उबैद अभी तक सो रहा था। सुबह के 9 बज रहे थे। कई दिन हो गए मैंने दुकान नहीं खोली, कस्टमर इंतज़ार करते होंगे। आयमा, आज मैं काम पर जाऊंगा और कुछ दिन रुकता हूँ। अभी हम ये मकान नहीं खाली करते, तुम भी बेफिक्र रहो। अगरचे ये ख्वाब है तो फिर इसे भुला दिया जाएगा। अगर इस ख्वाब में कोई सच्चाई है तो वो भी सामने आ जाएगी। हमें अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं। उबैद से मैं बेफिक्र हूँ। एजाज काम पर निकल गया था। आयमा भी किचन समेटने में मसरूफ़ हो गई। एकदम उसे उबैद के रोने की आवाज़ आने लगी। वो रो रो कर मम्मा मम्मा पुकार रहा था। ये एक ऐसी घड़ी थी जिसने आयमा को साकित कर दिया था। उसके जो हाथ जिस काम में थे वहीं जमे रह गए। उसकी आंखें फट गईं और उसका चेहरा एकदम
साकित हो गया, जैसे उसको किसी ने हिप्नोटाइज कर दिया हो। उसके कानों को यकीन नहीं आ रहा था। ये मुझे मम्मा कौन पुकार रहा है? मेरा बेटा तो बोलना ही नहीं जानता। फिर दोबारा आवाज आई। एकदम आयमा ने अपने आप को संभाला और भागते हुए अपने रूम की तरफ गई, क्योंकि आवाज वहीं से आई थी। उसने देखा कि उबैद बिस्तर पर बैठा हुआ है और मम्मा मम्मा कह रहा था। अब तो आयमा की आवाज ही बहाल ना हुए। वो खुशी से फूली ना समाई। उसने भागकर उबैद को अपने सीने से लगा लिया और फौरन एजाज को फोन मिलाया। क्या हुआ? अभी मुझे आए कुछ देर ही नहीं हुई है। सब खैर तो है? उबैद ठीक तो है? एजाज एक तहम्मुल पसंद इंसान था, एक ऐसा इंसान जिसके होने पर आयमा को बहुत फख्र था। वो बहुत अच्छा और रहमदिल शौहर भी था। मैं आपको क्या बताऊं, इतनी बड़ी खुशखबरी है। क्या हुआ है बेगम? मुझे बताओ। आप अभी आना चाहेंगे या शाम को आएंगे? कैसी खुशखबरी है? एजाज बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, क्योंकि इससे पहले आयमा को इतना निहाल उसने कभी देखा ही नहीं था। मैंने बस अभी शटर उठाया ही है कि तुम्हारा फ़ोन आ गया। मैं बस आ रहा हूँ। सब खैर तो है? अपना ख्याल रखना। देखो ज़्यादा खुशी भी अच्छी नहीं होती, अपने आप को संभालो। एजाज इस हद तक डर गया था। आयमा के मुंह से तो अल्फाज ही नहीं निकल रहे थे। उसने लाइन कट की और उबैद को बार बार कहती रही, मैं कौन हूँ? मुझे क्या बुलाया तुमने? वो बार बार मम्मा ही कहता, और जो भी कोई टूटी फूटी जबान उसको आ रही थी वो उसमें बात करने लगा। आयमा के आंसू निकल रहे थे और वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रही थी। इतनी देर में एजाज भी आ पहुंचा। उसने भाग के दरवाज़ा खोला और खुशी से एजाज से लिपट गई। क्या हुआ आयमा, सब खैर तो है? ऐसा कौन सा तूफान आ गया जो तुम्हारी खुशी की कोई इंतहा ही नहीं है? एजाज का हाथ पकड़ते हुए आयमा अंदर रूम में ले आई, जहां उबैद बैठा हुआ था। साथ ही नाश्ता रखा हुआ था। क्या हुआ उबैद को? ठीक तो है ये? एकदम एजाज घबरा गया। आयमा बोली, हाँ ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब जो मैं तुम्हें बताऊंगी वो दिल संभाल के सुनना। बैठ जाओ। एजाज भी साथ ही बिस्तर पर बैठ गया। मैं कौन हूँ उबैद? एकदम उबैद बोला, मम्मा। एजाज की आंखें फटी की फटी रह गईं और उसने हैरत से अपने दोनों हाथों को मुंह पर रख लिया। उसकी आंखों से भी आंसू जारी हो गए थे। यकदम उसने खुशी से उबैद को उठा लिया और मैं कौन हूँ? उसने बोला, पापा। उसने ये दो लफ्ज़ बहुत गहरे सुने थे अपनी माँ और बाप से, क्योंकि वो यही तो प्रैक्टिस कराते थे। एजाज ख्वाब समझ चुका था। ये एक ऐसा तोहफा था जिसका इलाज डॉक्टर्स भी ना कर सके। ये अल्लाह की तरफ से वो रहमत थी जो उबैद पर नाजिल हुई, किसी बच्चे के दोस्ती के सदके में। एजाज सजदा शुक्र बजा लाया और आयमा भी। दोनों मियाँ बीवी बेपनाह खुश हुए और एजाज ने कहा, आयमा, मेरा वो ख्वाब झूठा न था। यकीनन ये उन्हीं अंधे की मखलूक का तोहफा है जो चाहते नहीं कि मेरा बेटा और हम यहाँ से जाएं। अब मुझे भी अपनी बात का पास रखना होगा। जब तक ये बड़ा नहीं हो जाता हम भी यहाँ से नहीं जाएंगे। दोनों बहुत ज़्यादा खुश हुए और उबैद को अपने सीने से लगा लिया।